नाज़रीन गिरामी, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूँ आपका मेज़बान अंसार अज़ीज़ नदवी और आप इस वक्त हमारे एक नए प्रोग्राम DNA को देख रहे हैं। नाज़रीन, डेली हम लोग आपके सामने डेली वीडियो न्यूज़ पेश करते थे जिसमें अहम तरीन ख़बरें होती थी। लगभग 20 अहम तरीन ख़बरें पेश करने की कोशिश की जाती थी। ये उसी तरह का प्रोग्राम है लेकिन अलग अंदाज में नए स्टूडियो के साथ हम आपके सामने हाज़िरी दे रहे हैं। इसमें हम कोशिश करेंगे कि जहां हम आपको ख़बरें कुछ तफसील के साथ, मुख्तसर तफसीलात के साथ पेश करें, वहीं कुछ ऐसी ख़बरें रह जाती हैं या कुछ ऐसे वीडियोस रह जाते हैं जिसको हमें प्राइम टाइम में दिखाना होता है, लेकिन वक्त की तिवालत की वजह से हमें वो चीज़ वहाँ पर पेश नहीं की जा सकती थी। यही वजह है कि हम रमज़ान के बाद रमज़ान में ये सोच रहे थे कि इसको एक अलग प्रोग्राम में पेश करें। लिहाजा DNA के नाम से, यानी डेली न्यूज़ एनालिसिस के नाम से, हम ये प्रोग्राम हमेशा अब रात में आप लोगों के सामने पेश करेंगे। अहम तरीन ख़बरें इसमें होंगी और बिलखुसूस दुनिया भर की ख़बरें, जिस इलाक़े की भी हो या जिस रियासत की हो या जिस मुल्क की, जो अहम तरीन ख़बरें आप तक पहुँचाना लाजमी होगा। हम उसको लगभग 20 ऐसी ख़बरें DNA में पेश करने की कोशिश करेंगे। अगर वो तबसरे के लायक है तो कुछ तबसरा भी ज़रूर करेंगे। लिहाजा मुझे उम्मीद है कि आप हमेशा की तरह हमारे जिन प्रोग्रामों को सराहना किया है उसको भी इसी तरह सराहेंगे, दूसरों तक पहुँचाएँगे, इदारे को मजबूत करेंगे, नए अफराद को सीधी बात के साथ जोड़ने की कोशिश करेंगे ताकि उनको जो है इसमें ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात, सच और सच्चाई, हक़ और हकीकत ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। बहरकैफ नाज़रीन, मैं आज DNA में सबसे पहले आपके सामने जो ख़बर रखूँगा वो तबलीगी जमात के सिलसिले में जो इस वक्त फ़ेक ख़बरों को जो फैलाई गई थी उसको लेकर के रख रहा हूँ। सुप्रीम कोर्ट ने बुध के रोज़ यानी आज तबलीगी जमात के ख़िलाफ़ फैलाई गई फ़र्ज़ी ख़बरों के मामले में मरकज़ी हुकूमत और PCI प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया से जवाब तलब किया है। जमीयत उलमा हिंद की जानिब से दाखिल की गई इस अर्ज़ी के तवस्सुत से दरख्वास्त की गई कि तबलीगी जमात को फ़र्ज़ी ख़बरों के ज़रिए हिंदुस्तान में कोरोना वायरस फैलाने का मुरीद इल्ज़ाम ठहराए जाने के ख़िलाफ़ मरकज़ी हुकूमत को हिदायत जारी की जाए। चीफ जस्टिस शरद ए बोबड़े की सदारत वाली बेंच ने PCI और मरकज़ से पूछा है कि केबल टेलीविज़न नेटवर्क एक्ट 1995 की दफ़ा 19 और P20 के तहत मीडिया चैनलों के ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई की जा सकती है। जमीयत उलमा हिंद की जानिब से सीनियर एडवोकेट दुष्यंत दुबे ने एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड एजाज मकबूल और एडवोकेट आकृति चुबे के हमरा मामले में दलाइल पेश की हैं, जिसके बाद दुष्यंत दुबे ने कहा कि अर्ज़ी में जो सवालात उठाए गए हैं वह अक़लियती हुकूक़ के लिहाज से काफ़ी संजीदा हैं। इस पर चीफ जस्टिस बोबड़े ने कहा कि चूँकि मामले की सुप्रीम कोर्ट में समाअत की जा रही है, इससे ज़ाहिर है कि अदलिया हर तरह की संजीदगी का ख्याल रखती है। मामले को 2 हफ़्तों के लिए मुलतवी किया गया है। वाज़ेह है कि मुल्क के कई मीडिया घरानों की तरफ से मरकज़ निज़ामुद्दीन पर कोरोना वायरस वबा को फैलाने का इल्ज़ाम आयद करने के ख़िलाफ़ जमीयत उलमा हिंद के शोबे कानून के सेक्रेटरी गुलजार अहमद आज़मी ने सुप्रीम कोर्ट में अर्ज़ी दाखिल की है। बुध की समाअत के बाद सदर जमीयत उलमा हिंद मौलाना अरशद मुदरी ने कहा, मुतअस्सिब मीडिया के ख़िलाफ़ हमारी जंग उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक उस पर लगाम न लगाई जाए। हमें उम्मीद है कि इस मामले में जीत हमारी होगी, क्योंकि मामला महज हिंदू मुस्लिम का नहीं है बल्कि हिंदुस्तान के इत्तेहाद और मजहबी हम आहंगी का है। नाज़रीन, DNA की दूसरी ख़बर में मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूँ। ये जो वीडियो देख रहे हैं आप, ये 1 महीने की बच्ची की है जिसको कोविड-19 हो चुका था, लेकिन मुंबई के सियोन हॉस्पिटल में ये बच्चा पूरी तरह रिकवर होकर के इस वक्त सेहतयाब हो चुका है। उसी सेहतयाब होने की वजह से 1 महीने के बच्चे को यहाँ के पूरे स्टाफ ने उसके सेहतयाब होने के बाद जो है उसका इस्तकबाल किया, बच्ची और बच्ची के माँ का। नाज़रीन, DNA की तीसरी ख़बर में एक और वीडियो आपको दिखाना चाहता हूँ। ये वीडियो आंध्र प्रदेश की है। YSRCP पायलकुंटा नामी विलेज में एक ज़मीन को लेकर के, जहाँ पर इस वक्त कुछ वहाँ पर सरकारी इमारतें तामीर करने का सिलसिला जारी था और उसी के लिए यहाँ पर बुनियाद रखी जानी थी, लेकिन इस मामले को लेकर के एक ही पार्टी के 2 ग्रुपों में कड़पा डिस्ट्रिक्ट के पायलकुंटा नामी इलाज में ये वारदात और ये झगड़े और फसादात पेश आए हैं। ये एक ही पार्टी के कारकुनान हैं, लेकिन एक ही पार्टी के
کارکنان کے 2 گروپوں میں یہ جھڑپ ہوئی ہے. آپ اس کا نظارہ یہاں پر کر سکتے ہیں. اس وقت میں چوتھی خبر جو DNA میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں وہ 2 صحافی سائیکل سے جو لکھنؤ کے سفر پر نکلے ہیں ان کے سلسلے میں تفصیلات دینا ہے. ناظرین، دراصل بحران میں لاک ڈاؤن کی وجہ سے در در کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور مہاجر مزدوروں اور کسانوں کی حالت قلم بند کرنے کے لیے دہلی کے 2 صحافی تپتی دھوپ کی پرواہ کیے بغیر اتر پردیش کے قصبوں اور گاؤں کا جائزہ لینے کے لیے سائیکل سے ہی نکل پڑے ہیں. ایک نیوز پورٹل کے لیے کام کرنے والے شرتن لال اور دبیا یودھ داس دہلی سے لکھنؤ کے سفر پر ہیں اور راستے میں پڑنے والے ہر گاؤں قصبے کی حالت، وہاں آئے مہاجر مزدوروں کی موجودہ کیفیت کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ لوگوں سے بات کر کے اور جو کچھ وہ دیکھ پا رہے ہیں اس سے یہ پتہ لگانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ان راستوں کے ذریعے پیدل چل کر گھر پہنچنے کی کوشش میں لگے لوگ سرکاری سہولیات کو کس نظر سے دیکھتے ہیں. دہلی سے کوچ کرنے والا ان 2 صحافیوں کا قافلہ پہلے ہریانہ کے پلول پہنچا اور اس دوسرے دن اتر پردیش میں داخل ہوا، پھر کوسی کلاں، متھرا، ورنداون، آگرہ، شکوہا آباد اور پھر 8ویں دن اٹاوا پہنچا ہے. ناظرین، DNA میں اب خبر جو آ رہی ہے اتر پردیش کے گورکھپور کی ہے. اتر پردیش کے گورکھپور واقع بیل گھاٹ علاقے میں موجود ایک آم کے باغیچے میں منگل کی صبح چاروں طرف درجنوں کی تعداد میں چمگاڈروں کو مردہ پایا گیا ہے، جس کے بعد باغ کے مالک پنکج شاہی نے اس کی خبر محکمہ جنگلات کے افسران کو دی. محکمہ جنگلات کے اہلکار جس وقت تک وہاں پہنچے تب تک مزید چمگاڈروں کی درختوں سے گر کر موت ہو چکی تھی. بتایا جا رہا ہے کہ مجموعی طور پر مردہ چمگاڈروں کی تعداد 52 تک پہنچ گئی ہے. محکمہ جنگلات کے افسر انیش کمار کا کہنا ہے کہ موت کے اسباب کا پتہ لگانے کے لیے 3 چمگاڈروں کی لاش کو بریلی میں انڈین اینیمل میڈیکل ریسرچ سینٹر بھیج دیا گیا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ موت کی وجہ گرم ہواؤں کی لپیٹیں یا پھر جراثیم کش دوائیں ہو سکتی ہیں. اس وقت اسے کورونا سے جوڑ کر دیکھا جانا مناسب نہیں ہے، چونکہ چمگاڈروں کو کورونا سے جوڑ کر کے دیکھا جا رہا تھا. اسی وجہ سے بیک وقت اتنے چمگاڈروں کی موت کی وجہ سے لوگوں میں ایک قسم کا دہشت پھیلا ہوا تھا، کیونکہ سب سے پہلے کورونا کے جو بیماری پھیلنے کے اسباب بتائے گئے تھے وہ چمگاڈر سے ہی بتائے گئے تھے. ناظرین، آئیے بھوپال کی سیاست کی بات کرتے ہیں کورونا کو لے کر کے. کورونا وائرس ملک میں کیسے پھیل رہا ہے اس کی وجوہات سب کو معلوم ہیں، لیکن مدھیہ پردیش کی سیاست کچھ اور ہی کہہ رہی ہے. MP BJP نائب صدر رامیشور شرما نے کانگریس لیڈر و سابق وزیر دگ وجے سنگھ پر کورونا لاک ڈاؤن میں سوشل ڈسٹینسنگ کا نہ صرف مذاق اڑانے کا الزام لگایا، بلکہ انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ دگ وجے سنگھ تبلیغی جماعت اور مولانا سعد صاحب کے ادھورے خواب کو پورا کرنے میں لگے ہوئے ہیں. دراصل آج سابق وزیر اعظم پنڈت جواہر لال نہرو کی 56ویں برسی کے موقع پر کانگریس نے خراج عقیدت پروگرام کے بعد مزدوروں اور مجبور لوگوں کو جب راشن تقسیم کرنا شروع کیا تو وہاں لوگوں کی بھیڑ لگ گئی. حالانکہ راشن لینے والے ماسک لگا کر آئے تھے اور دگ وجے سنگھ کے ہاتھوں راشن لے رہے تھے، لیکن BJP نے اسی کو موقع غنیمت جانا اور کانگریس کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے ساتھ میں تبلیغی جماعت اور مولانا سعد کو بھی لپیٹ میں لے لیا. ناظرین، آئیے ٹویٹر کی بات کرتے ہیں جس میں ایک مہم چل رہی ہے. ملک میں کورونا وبا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے کیے گئے لاک ڈاؤن کے دوران گھریلو تشدد کے واقعات میں بے تحاشا اضافے کے خلاف جمعرات سے ٹویٹر پر ایک مہم شروع کی جا رہی ہے. 10 اہم تنظیمیں میراتھن کی طرز پر ٹویٹ ایتھون شروع کریں گی جو #چپی توڑو اور آخر کیوں کے طور پر ہوں گی. یہ تنظیمیں کل دن میں 3:30 بجے ایک ساتھ سینکڑوں ٹویٹ کر کے یہ سوال اٹھائیں گی کہ لاک ڈاؤن میں خواتین کے خلاف گھریلو تشدد میں اضافہ کیوں ہو رہا ہے. لو میٹرز انڈیا نامی تنظیم کی پہل پر شروع ہو رہی اس مہم کا مقصد گھریلو تشدد میں اضافے کے خلاف عوامی بیداری شروع کرنا ہے. لو میٹرز انڈیا کی چیف ویتھیکا یادو نے بدھ کو یہاں UNI کو بتایا ہے کہ 10 سے زیادہ تنظیمیں اس مہم میں حصہ لے رہی ہیں، جن میں پاپولیشن فاؤنڈیشن آف انڈیا، انٹرنیشنل ریسرچ سینٹر آن وومن، آئی بریک تھرو، شکتی شالکنی، حیا، CREA جیسی تنظیمیں ٹویٹ ایتھون شروع کریں گی. انہوں نے کہا کہ قومی خواتین کمیشن کے اعداد و شمار ظاہر کرتے ہیں کہ لاک ڈاؤن کے ایک ماہ میں گھریلو تشدد کے معاملات میں 2 گنا اضافہ ہوا ہے. خواتین کمیشن نے 23 مارچ سے 16 اپریل تک گھریلو تشدد کے 587 کیس درج کیے، جبکہ 27 فروری سے 22 مارچ تک 396 کیس درج کیے گئے ہیں.
नाज़रीन, मज़दूरों की बदहाली की बात करते हैं। मुल्क भर में जगह जगह फंसे मज़दूरों की बदहाली का सुप्रीम कोर्ट के ज़रिए खुद नोटिस लेते हुए मरकज़ी हुकूमत सभी रियासतों, हुकूमतों और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम रियासतों को मंगल को नोटिस जारी किए जाने के एक दिन बाद कांग्रेस लीडर रणदीप सरजेवाला ने इस मामले में मुदाखलत अर्जी दायर की है। कांग्रेस लीडर की जानिब से वकील सुनील फर्नांडिस ने इंटरलोक्यूटरी एप्लीकेशन IA दायर करके कहा है कि कोरोना वायरस कोविड-19 के सिलसिले में कांग्रेस पार्टी का कवर कमेटी का रुकन होने के नाते नकल मकानी करने वाले मजदूरों की बदहाली पर उन्होंने वसीह सर्वे किया है। मुल्कगीर सतह पर जारी लॉकडाउन की वजह से पार्लियामेंट का इजलास नहीं चल रहा है, इसलिए वो इन मामलों को फिलहाल पार्लियामेंट में उठा नहीं सकते। इसी वजह से वो सारे हक़ाइक़ अदालत के सामने रखना चाहते हैं। नाज़रीन, अब उस खबर की बात करते हैं जिसमें एक वायरस से मुतासिरा खातून ने 2 जुड़वां लड़कियों को जन्म दिया है। जी हाँ, हैदराबाद में कोरोना वायरस से मुतासिरा खातून ने 2 जुड़वां लड़कियों को जन्म दिया। ये खातून इस वबा के मुतासिरीन का इलाज करने वाले शहर के मशहूर गांधी अस्पताल में ज़ेर इलाज थीं। इसका ताल्लुक़ मेडचल से है और वो इस मूजी मर्ज़ की मुस्बत अलामात के साथ इस अस्पताल में दाखिल हो गई थी। इसकी ऑपरेशन के ज़रिए जच्ची की गई और जच्चा के साथ नवमौलूद लड़कियों की हालत मुस्तहकम बताई जाती है। इन दोनों लड़कियों का वज़न फ़ीकस 2 किलो है। मीडिया ज़राए से मौसूल हो रही खबरों के मुताबिक डॉक्टर्स ने दोनों नवमौलूद बच्चियों के लुआब के नमूने हासिल किए ताकि कोरोना की जांच की जा सके। बताया जाता है कि मुतासिरा खातून को क़ब्ल शहर हैदराबाद के बच्चों के मशहूर नीलूफर अस्पताल में दाखिल करवाया गया था, ताहम उसके कोविड-19 से मुतासिर होने की इत्तला पर इस खातून को गांधी अस्पताल में मुंतकिल किया गया। नाज़रीन, अब बात करते हैं अम्फान तूफ़ान की तबाही के बाद मगरबी बंगाल का क्या हाल है। 6 दिन कबल मगरबी बंगाल में आया अम्फान तूफ़ान की वजह से जहां बड़े पैमाने पर तबाही व बर्बादी हुई, वहीं कोरोना वायरस के इस दौर में रोज़गार के मौक़े भी पैदा कर दिया है। तूफ़ान की वजह से बड़े पैमाने पर बिजली के तार टूट गए हैं, सड़कों पर जगह जगह दरख्त गिर गए हैं, उसकी वजह से सड़कें तबाह हुई हैं, मकानात मुनहदिम हुए हैं और इमारतों को भी नुकसान पहुँचा है। तूफ़ान के बाद हालात मामूल पर लाने के लिए बड़े पैमाने पर मज़दूरों की ज़रूरत पड़ रही है। वर्क फोर्सेस की कमी की वजह से बिजली कंपनियों को जल्द से जल्द बिजली कंपनी को बहाल करने में मुश्किलात का सामना है। 6 दिन गुजर जाने के बावजूद कई इलाकों में अभी पानी की सप्लाई शुरू नहीं हो सकी है। मकामी इंतज़ामिया सड़कों पर गिरे दरख्तों को हटाने, मुनहदिम हो चुकी सड़कों की तामीर और बिजली बहाल करने के लिए बड़े पैमाने पर वर्करों की खिदमत हासिल कर रहे हैं और इलेक्ट्रीशियन को भी काम मिलने लगे हैं। लॉकडाउन की वजह से लोकल ट्रेन बंद हैं, इसकी वजह से मेन पावर की कमी है। मकामी इंतज़ामिया ने बताया कि इस वक्त सड़कों से दरख्त हटाने के लिए मकामी लोगों की खिदमत हासिल करने का फ़ैसला किया गया है। नाज़रीन, आइए अब बात करते हैं नेपाल और भारत के ताल्लुकात की, जो थोड़े से खटास में पड़ गए थे। नेपाल की तरफ से पिछले दिनों जारी किए गए मुतनाज़ नक्शे को लेकर हिंदुस्तान की सिफारती जीत हुई है। नेपाल ने बुध को अपने इस मुतनाज़ नक्शे पर रोक लगा दी। कहा जा रहा है कि नेपाल कांग्रेस के दबाव में वहाँ की हुकूमत ने अपने कदम वापस खींचे हैं। बताया जा रहा है कि नेपाल की अहम अपोजिशन पार्टी नेपाल कांग्रेस ने कुल जमाती मीटिंग में मंगल की शाम को वज़ीर आज़म के P शर्मा ओला को इस बात से वाकिफ़ कराया था कि इस मामले में उसे कुछ और वक्त चाहिए। उसके बाद आईनी तरमीमी बिल को पार्लियामेंट के वर्क शेड्यूल से हटा लिया गया। इसे पार्लियामेंट में 2/3 हिमायत चाहिए थी। नाज़रीन, आइए एक सवाल ये आ रहा है कि 2021 में जो T20 वर्ल्ड कप भारत में होना चाहिए था वो शायद रद्द हो सकता है, इस तरह की खबरें आ रही हैं। बैनुल-अक़वामी क्रिकेट काउंसिल ICC और हिंदुस्तानी क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड BCCI में टैक्स के सिलसिले में टकराव की वजह से हिंदुस्तान के हाथों से T20 वर्ल्ड कप 2021 की मेज़बानी छिन सकती है। ICC ने BCCI से आलमी कप के लिए हुकूमत हिंद से टैक्स में नरमी के लिए कहा था, लेकिन बोर्ड की इसमें नाकाम रहने के बाद ICC ने हिंदुस्तान से आलमी कप की मेज़बानी छीनने की धमकी दी है। क्रिक इन्फो के मुताबिक गुज़िश्ता 2 माह में ICC और BCCI के दरमियान ईमेल के ज़रिए बातचीत में आई ICC ने BCCI से 18 मई 2020 तक बगैर किसी शर्त के जवाब तलब किया था, जबकि BCCI ने कोरोना वायरस कोविड-19 के सबब पेश आ रही दिक्कतों का हवाला देते हुए तय मुद्दत में 30 जून तक तोसी करने की मांग की थी। BCCI के मुतालबे को ICC ने इस वक्त ठुकरा दिया है।
ناظرین، امریکی طیارے جو کہ جاسوس ہیں اس کے سلسلے میں بات کرتے ہیں۔ روس کے Su-35 طیارے نے مشرقی بحر روم میں امریکی طیارے P-8A جاسوس طیارے کو ہراساں کیا ہے۔ امریکی بحری بیڑے کی طرف سے جاری کردہ بیان کے مطابق حالیہ 2 ماہ کے دوران روس نے تیسری دفعہ 6th فلیٹ کے جاسوس طیاروں کو ہراساں کیا ہے، اس طرح کا الزام لگایا گیا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ 26 مئی 2020 کو امریکی بحری بیڑے کا P-8A طیارہ بین الاقوامی فضائی حدود میں پرواز کر رہا تھا کہ 65 منٹ تک اس کا راستہ کاٹ کر اور دبا کر اسے ہراساں کیا گیا۔ روسی پائلٹوں نے P-8A طیارے کے دونوں پروں کے قریب پرواز کر کے طیارے کے مڑنے یا راستے بدلنے کی قابلیت کو محدود کر دیا، جس کی وجہ سے اس اقدام کا اندراج غیر محفوظ اور غیر پیشہ ورانہ کارروائی کے طور پر کیا گیا ہے۔ ناظرین، شمالی عراق میں ابھی بھی PKK کے دہشت گرد مارے جا رہے ہیں۔ جی ہاں، شمالی عراق میں فضائی گشت کے دوران علیحدگی پسند تنظیم PKK کے 5 دہشت گرد مارے گئے۔ ترک وزارت دفاع کے مطابق علاقے میں PKK کے خلاف آپریشن جاری ہے، جس کے تحت حالیہ طور پر ہفتانین اور خاقورق میں PKK کے 5 دہشت گردوں کا پتہ لگاتے ہوئے انہیں ہلاک کر دیا گیا۔ ناظرین، ہانگ کانگ میں قومی ترانے قانونی بل پر جو بحث چھڑی ہے اس پر بات کرتے ہیں۔ ہانگ کانگ میں قومی ترانہ قانونی بل پر بحث سے قبل اسمبلی کی عمارت کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ پولیس نے مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس کا استعمال کیا۔ قومی ترانہ بل چین کے قومی ترانے کی توہین کرنے پر سزا پر مبنی ہے اور ناقدین کے خیال میں بل شہر میں آزادی رائے پر ضرب کی حیثیت رکھتا ہے۔ تاہم بیجنگ انتظامیہ کا موقف ہے کہ فیصلہ محب وطن روح اور ملک کی سوشلسٹ بنیاد جیسی اقدار کو جامعیت عطا کرے گا۔ قانونی بل کی روح سے قومی ترانے کی توہین کرنے کو $6,450 تک جرمانہ کیا جا سکے گا۔ ناظرین، شمالی اور جنوبی کوریا کے درمیان 2 طرفہ فائرنگ کی خبر آج آ رہی ہے۔ جی ہاں، جنوبی کوریا میں اقوام متحدہ کے ہیڈ کوارٹر UNC نے اعلان کیا ہے کہ جنوبی اور شمالی کوریا کی سرحدوں پر فوجیوں کی 2 طرفہ فائرنگ کوریا جنگ کے بعد طے پانے والے فائر بندی معاہدے کی خلاف ورزی ہے۔ UNC کی جانب سے جاری کردہ اعلامیہ میں واضح کیا گیا ہے کہ کوریائی خلیج کے درمیان فائرنگ کی کثیر المملکتی ٹیم کی جانب سے تحقیقات کی جا رہی ہے۔ بتایا یہ بھی گیا ہے کہ اس تفتیش کے دوران جنوبی کوریا کی افواج نے مکمل تعاون فراہم کیا ہے، تو شمالی کوریا نے اس حوالے سے سرکاری دعوت نامے کا جواب تک نہیں دیا ہے۔ ناظرین، آج کے DNA میں یہ کچھ اہم ترین خبریں تھیں جو آپ لوگوں کے سامنے رکھنا تھا۔ مجھے امید ہے کہ آپ تک تمام خبریں تفصیل کے ساتھ پہنچی ہوں گی۔ آپ بھی دیکھیں، دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں اور ہماری پوری ٹیم کو یہاں پر اجازت دیں۔ کل پھر آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔